अगला कार्यक्रम होगा। ये आकाशवाणी लखनऊ है। पेश खिदमत है उर्दू प्रोग्राम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, उर्दू बज़्म में सिन्फ़ शेर व शायरी अपनी एक मुनफरिद हैसियत रखती है। हर पढ़ा लिखा शख्स इस सिन्फ़ की अहमियत व इफ़ादियत को तस्लीम करता है और इस बात का इकरार भी करता है कि शेर व शायरी इंसानी ज़िंदगी में रंग बिरंगे फूलों की तरह है। यही वजह है कि शेर व शायरी की बहुत सी मुख्तलिफ असनाफ़ हैं, जिनमें हम्द, नात, नज़म, गज़ल, मनक़बत, मरसिया, मसनवी और तरही कलाम शामिल है। उर्दू अदब में इन तमाम असनाफ़ को हमारे बहुत से कदीम व जदीद शुआरा हज़रात ने अपने कलाम से माला माल किया है। ख़ास तौर पर तरही कलाम में एक इनफिरादी किरदार पेश किया है जिसका कोई भी शख्स इनकार नहीं कर सकता। सामीन, तरही शेरी नशिश मुशायरों से मुताल्लिक एक अदबी नशिश होती है जिसमें शुआरा हज़रात को एक ख़ास शेरी मिसरे में शेरगोई के लिए पाबंद किया जाता है। इसी को मिसरे तरहा या तरही मिसरा कहा जाता है। गोया इस खास नशिस्त में शुआरा अपनी मर्जी से रदीफ, काफिया, बहर वगैरह का बजाते खुद इंतखाब नहीं कर सकते, बल्कि पहले से दिए गए किसी मिसरे तरह पर ही कलाम पेश करना होता है। इसी के पेश नज़र आज की उर्दू बज़्म में हमने कुछ इसी तरह की तरही शेरी नशिस्त का एहतमाम किया है, जिसमें आज का मिसरा तरह है, रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह। हमारे साथ आज की इस तरही शेरी नशिस्त में हिस्सा ले रहे हैं जनाब शाहिद जमाल साहब और जनाब मोहम्मद आसिफ सफवी साहब और मैं नाचीज सैयद मोहम्मद उमैर। हम सबसे पहले अपने दोनों शुआरा हजरात का इस शेरी नशिस्त में पुरजोश खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और अब बगैर किसी तमहीद व ताखीर उर्दू शेर व शायरी की मायना शख्सियत जनाब शाहिद जमाल साहब से दरख्वास्त करते हैं कि आज के मिसरे तरह रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह की रियायत करते हुए अपना कलाम पेश फरमाएं। शुक्रिया उमर भाई। इस गज़ल का मतलब समाअत करें साथियों। इरशाद। रखा है जिसको जहन में तस्वीर की तरह, रखा है जिसको जहन में तस्वीर की तरह, रखा है जिसको जहन में तस्वीर की तरह, वो भी मुझे समझता है जागीर की तरह। बहुत खूब। वो भी मुझे समझता है जागीर की तरह। रखा है जिसको जहन में तस्वीर की तरह, वो भी मुझे समझता है जागीर की तरह। और तज़मीन समाअत करें साथियों जी। इशारा। दुनिया जो मुझसे रूठती रहती है क्या गिला, दुनिया जो मुझसे रूठती रहती है क्या गिरा, दुनिया जो मुझसे रूठती रहती है क्या गिला, रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह। वाह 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 वाह। रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह। दुनिया जो मुझसे रूठती रहती है क्या गिला, रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह। रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह। दिखलाई दे न जिसमें भी रांझे की एक सिफत, दिखलाई दे जिसमें, दिखलाई दे न जिसमें भी रांझे की एक सिफत। वो चाहता है जो भी मिले हीर की तरह, हीर की तरह। बहुत खूब। वो चाहता है जो भी मिले हीर की तरह। वो चाहता है जो भी मिले हीर की तरह। और शेर समाअत करें कि देखो जिसे भी मिलता है गालिब का हम ख्याल, देखो जिसे भी मिलता है गालिब का हम ख्याल। पैदा कहाँ से होगा कोई मीर की तरह, क्या बहुत उम्दा। पैदा कहाँ से होगा कोई मीर की तरह, पैदा कहाँ से होगा कोई मीर की तरह। पढ़ता रहा है ऐसे भी रिश्तों से वास्ता, पढ़ता रहा है ऐसे भी रिश्तों से वास्ता। लिपटे रहे जो पैरों में जंजीर की तरह, लिपटे रहे जो पैरों में जंजीर की तरह। पढ़ता रहा है ऐसे भी रिश्तों से वास्ता, लिपटे रहे जो पैरों से जंजीर की तरह। और शेर देखें साथियों के कहलाती है हर एक इमारत ही शाहकार, कहलाती है हर एक इमारत ही शाहकार। तामीर जब भी होती है तामीर की तरह, तामीर जब भी होती है तामीर की तरह। कहलाती है हर एक इमारत ही शाहकार। तामीर जब भी होती है तामीर की तरह।
تعمیر جب بھی ہوتی ہے تعمیر کی طرح. اور شعر کوشش کی ہے کچھ نیا کہنے کی. اس سے کرے گا کون محبت کی گفتگو, اس سے کرے گا کون محبت کی گفتگو, اس سے کرے گا کون محبت کی گفتگو, جس کی زبان چلتی ہو شمشیر کی طرح, جس کی زبان چلتی ہو شمشیر کی طرح. بہت کرے گا کون محبت کی گفتگو, جس کی زبان چلتی ہو شمشیر کی طرح. اور اس غزل کا آخری شعر بطور مقطع سماعت کریں کہ شاہد جو مجھ سے تلخ کلامی کرے کوئی, شاہد جو مجھ سے کلامی کرے کوئی, جو مجھ سے تلخ کلامی کرے کوئی, لگتے ہیں سارے لفظ مجھے تیر کی طرح. کیا کہنے, لگتے ہیں سارے لفظ مجھے تیر کی طرح. رکھا ہے جس کو ذہن میں تصویر کی طرح, وہ بھی مجھے سمجھتا ہے جاگیر کی طرح. پڑھتا رہا ہے ایسے بھی رشتوں سے واسطہ, پڑھتا رہا ہے ایسے بھی, لپٹے رہے جو پیروں سے زنجیر کی طرح, لپٹے رہے جو پیروں سے زنجیر کی طرح. کہلاتی ہے ہر ایک عمارت ہی شاہکار, کہلاتی ہے ہر ایک عمارت ہی شاہکار. بہت تعمیر جب بھی ہوتی ہے تعمیر کی طرح, تعمیر جب بھی ہوتی ہے تعمیر کی طرح. رکھا ہے جس کو ذہن میں تصویر کی طرح, وہ بھی مجھے سمجھتا ہے جاگیر کی طرح. دنیا جو مجھ سے روٹتی رہتی ہے کیا گلا, روٹا ہے مجھ سے وقت بھی تقدیر کی طرح. ابھی ان اشعار کو جناب شاہد صاحب پیش فرما رہے تھے اور اپنے درد کو گویا کہ ہم سب کے سامنے اس طرح پیش کر رہے تھے کہ آج کے وقت میں جس کو میں تصویر کی طرح بنا کر رکھنا چاہتا ہوں, لیکن لوگ میری جاگیر کو دیکھتے ہیں, میری انسانیت کو نہیں دیکھتے بلکہ میرے روپے اور دولت اور منصب کو دیکھتے ہیں. دنیا اسی بنیاد پر مجھ سے روٹتی رہتی ہے, لیکن دراصل وقت ہی مجھ سے روٹ گیا ہے تقدیر کی طرح. گویا یہ تمام باتیں ابھی جناب شاہد صاحب تمام حضرات کو بتانا چاہتے تھے, اور بہت ہی عمدہ کلام آپ کا تھا جو طرحی شعری نشست میں آپ نے پیش کیا. اس پر ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اب طرحی کلام میں اپنے لب و لہجے کے ایک منفرد شاعر جناب محمد آصف صفوی صاحب سے التماس کرتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے سامعین کے لیے اپنا طرحی شعری کلام پیش فرمائیں. مصرعِ طرح ہے روٹا ہے مجھ سے وقت بھی تقدیر کی طرح, پیش نظر رہے. غزل کا مطلب پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. جی بتاؤ. ایک ایک گام لگتا ہے تعزیر کی طرح, ایک ایک گام لگتا ہے تعزیر کی طرح, تعزیر کی طرح, لپٹا ہے کچھ تو پاؤں سے زنجیر کی طرح, لپٹا ہے کچھ تو پاؤں سے زنجیر کی طرح, ایک ایک گام لگتا ہے تعزیر کی طرح. اور شعر سماعت فرمائیں. میں نے تو اپنا خواب بتایا تھا اور پھر بتایا تو میں نے تو اپنا خواب بتایا تھا اور پھر آنکھوں میں اس نے رکھ لیا, آنکھوں میں اس نے رکھ لیا تعبیر کی طرح, آنکھوں میں اس نے رکھ لیا تعبیر کی طرح, آنکھوں میں اس نے رکھ لیا. میں نے تو اپنا خواب بتایا تھا اور پھر بتایا تو میں نے تو اپنا خواب بتایا تھا اور پھر
آنکھوں میں اس نے رکھ لیا، آنکھوں میں اس نے رکھ لیا، تعبیر کی طرح آنکھوں میں اس نے رکھ لیا، تعبیر کی طرح آنکھوں میں اس نے رکھ لیا۔ اور شاہی صاحب بھی شعر سماعت فرمائے معزز سامعین۔ حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، وہ گل کھلا ہے، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، وہ گل کھلا ہے، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، لپٹا ہے کچھ تو پاؤں سے زنجیر کی طرح، مدت کے بعد خود سے ملا تو پتا چلا، مدت کے بعد خود سے ملا تو پتا چلا، اور ٹکڑوں میں بٹ گیا ہوں، ٹکڑوں میں بٹ گیا ہوں میں جاگیر کی طرح، ٹکڑوں میں بٹ گیا ہوں میں جاگیر کی طرح، ٹکڑوں میں بٹ گیا ہوں میں، وہ لفظ تیرے روح جگر میں اتر گئے، وہ لفظ تیرے، تھوڑا توارد ہو گیا شاہی صاحب آپ کی وہاں سے، وہ لفظ تیرے روح جگر میں اتر گئے، اور نکلے تیری زبان سے جو تیر کی طرح، نکلے تیری زبان سے جو تیر کی طرح، اب لپٹا ہے کچھ تو پاؤں سے زنجیر کی طرح، حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، حیران ہے چشم مہر فلک جس کتاب پر، وہ گل کھلا ہے، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، وہ گل کھلا ہے، شعلہ تنویر کی طرح، یہ کیا ہوا کہ منظر
शबताब देख कर। ये क्या हुआ कि मंजर शबताब देख कर, ये क्या हुआ कि मंजरे शबताब देख कर साकित हर एक शख्स है तस्वीर की तरह। क्या कहने साकित हर एक शख्स है तस्वीर की तरह। और शेर समाप्त फरमाएं। बताओ। असरे रवान ने क्या मेरे चेहरे पे लिख दिया। असरे रवान ने क्या मेरे चेहरे पर लिख दिया। वो पढ़ रहा है क्यों मुझे तहरीर की तरह। वो पढ़ रहा है क्यों मुझे तहरीर की तरह। और शेर आखिर समाप्त फरमाएं। सब अपने अपने अहद के आईना साज हैं। सब अपने अपने अहद के आईना साज हैं। आईना गर हुआ न कोई मीर की तरह। आईना गर हुआ न कोई मीर की तरह। और मक्ते का शेर और यही मिसरा तज़मीन भी की है, समाप्त फरमाएं। आता हो। एक लम्हा भी गिरफ्त में आसिफ नहीं रहा। एक लम्हा भी गिरफ्त में आसिफ नहीं रहा। और उठा है मुझ से वक्त भी तकदीर की तरह। और उठा है मुझ से वक्त भी तकदीर की तरह। मंजर शफक शफक हुए अतराफ के सभी। मंजर शफक शफक हुए अतराफ के सभी। चमका था क्या फजाओं में, चमका था क्या फजाओं में शमशीर की तरह। और लिपटा है कुछ तो पाँव से जंजीर की तरह। एक एक गाम लगता है। असरे रवा ने क्या मेरे चेहरे पे लिख दिया। असरे रवा ने क्या मेरे चेहरे पे लिख दिया। वो पढ़ रहा है क्यों मुझे तहरीर की तरह। मंजर शफक शफक हुए अतराफ के सभी। मंजर शफक शफक हुए अतराफ के सभी। चमका था क्या फजाओं में शमशीर की तरह। अभी इन अशार के खालिक जनाब मोहम्मद आसिफ सफ़ी को आप समाअत फरमा रहे थे। सामीन, अभी आप रूठा है मुझसे वक्त भी तकदीर की तरह मिसरे तरह पर हमारे दोनों शुअरा हजरात से उनके कलाम समाअत फरमा रहे थे। हम इस पर अपने दोनों शुअरा हजरात जनाब शाहिद जमाल साहब और जनाब मोहम्मद आसिफ सफ़ी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हजरात ने हमारे सामीन के लिए बहुत ही उम्दा कलाम पेश फरमाया। और अब अपने मेजबान दोस्त सैयद मोहम्मद उमैर को दीजिए इजाजत, आदाब। इसी के साथ आज का उर्दू प्रोग्राम यहीं पर खत्म होता है।